आप सारे दिल खोल के हमारे सफी शौकत अली चैंपियन के लिए तालियां बजाए, जो आज पास होकर उनको हमने बहुत खुशी कर दी। मुबारक हो शफी, मुबारक हो भाई, मुबारक हो भाईजान, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो भाई, मुबारक हो भाईजान, मुबारक हो भाईजान, ओके मुबारक हो भाईजान, मुबारक। चलो अभी ना मुबारक है, मुबारक। एक मिनट, एक मिनट, सबकी म्यूट बंद कर रहा था। अभी सबको मैंने म्यूट कर दिया है। अभी शफी शौकत अली सिर्फ आप अपनी वीडियो ऑन रख, अभी माइक ऑन करें अभी। अस्सलाम बोले। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शफी जी, कैसा लग रहा है सबसे पहले आपको? सर जी बहुत खुशी महसूस कर रहा हूँ। यकीन करें आपकी मेहनत और कोशिश की वजह से बहुत ही आसान। आज मैं सुबह बहुत नर्वस आपके साथ क्विज की है, लेकिन जब जैसे ना गया हूँ तो वहां बैठे हूँ, आपने जैसे कहा था वैसे मैंने किया और अल्लाह ताला ने बहुत आसान कर दिया सब कुछ। यकीन करो जब मैं पहले दिनों में आया था मुझे एक लफ्ज की समझ नहीं थी आती, इटालियन तो मुझे बिल्कुल नहीं थी आती, लेकिन आपकी वजह से, आपके ये पढ़ाने के जो स्टाइल है, जो ये पढ़ने की वजह से ही जब मैंने जो लफ्ज सीखे हैं आपके पढ़ाने की वजह से ही सीखे हैं। और जो भी स्टूडेंट इधर स्टडी कर रहे हैं सर के साथ, आप दिल लगा के पढ़े, जैसे सर कहते हैं वैसे करें, इंशाल्लाह 100% आपको लाइसेंस मिलेगा। अभी तो आप इटालियन पढ़ भी रहे थे, मैं देखा कि आप बड़े आराम से पढ़ रहे थे, बयान भी अच्छा कर रहे थे, समझ भी रहे थे। मैं हैरान हो गया, मुझे याद है कि आपने शुरुआत में कैसे कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करें। बिल्कुल नहीं समझ आ रही सर जी, सब मैं सुन के कर रहा था, वो पढ़ने की वजह से। अभी मैं पढ़ भी सकता हूँ, लेकिन ज्यादा मैं सुनने वाले किया है, पढ़ भी सकता हूँ, मुश्किल नहीं पेश आती सर। बिल्कुल बिल्कुल, मुझे बड़ी खुशी है इस बात की। और आप अभी आपको पश्त जबान में आपके दोस्तों को कुछ कहना है तो आप दिल खोल के कह सकते हो जी। अस्सलाम वालेकुम ज़मातुल नुस्तड़ी मशे सर सर कम दर्स के वक्त तकदे सवा क्लास अखले सर कम खबर के या खुद कर न प्रे दे फेसबुक और दा टिकटॉक और दा शई ना खुद तकरीबन शल रज 15 रज तासो खोरियो के कना 15 रज के तास तैयारी गई او امتحان کې سم مشکل نشته، هم دغه سوالونه د راځي کوم چې دا سر د تخې دا څو لفظونه دا مغزو کې کېنوي سل په سل تاسو کامیابیږئ. هیڅ مشکل درته نشته، څنګه چې ته استاد وایي ما هغې باندې عمل وکړئ، مشکلات به درته انشاءالله نه پیښیږي. الله دې تاسو ټول کامیاب ولري او ټول ته خدای پاک احسان ورکړي. शाबाश, थैंक यू वेरी मच। किसको सवाल कुछ पूछना हो, सफी शौकत अली को सवाल पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं अगर आप चाहते हो। ओके, नहीं देख रहे हैं किसी को कुछ सवाल नहीं है तो शफी शौकत अली, आपको पता है हम आपका हाथ अच्छी अली जान ने कुछ पूछना है, चलो अली जान पूछ रहे हैं। कितना बस ورور یو پښتنه مې کوله د سیدانډي والانو پښتنه کوه وای وای چې کله کله الته چې ورسه کنه نو الته ډېر آسان سوالونه درته راځي، دا صحیح حساب د کله مونږ ته ډاډای نه راګي. الته آسان دي، مقصد سړی د لګ پر پریشر کې راځي، نور څه مشکل نشته. همدغه سوالونه د معلم چې مونږ ته وایم دغه سوالونه دي، خو بعضې وخت کې لږ اخوا دېخوا کې نور مشکل نشته. مقصد چې زه په ټکي ژبه باندې ټالوي باندې نه پوهېدم، همدغه سوالونه مې هر ورځ کول. اخرنۍ ورځو کې چې دی ما تقریبا سر جي ویلي اووه کویز دغه به کوئ، ما 15 زره ما هغه مې اورېدل، بار بار به مې کول او همالته اسانه سوال راځي، خالي صرف چې پریشر کې رانه نه شي، بس قلارې په تبه کښېنې سوالونه هغه اسانه دي، هېڅ مشکل نشته دی، خبره صحیح ده اسانه. ډېره خوشحاله اوسئ. एक मिनट, कासिम नवाज आपने क्या पूछना है? अस्सलाम वालेकुम भाई। मुबारक हो। वालेकुम सलाम भाई, अपना स्केदा तो शेयर कर दें। अच्छा, जब आप वो कह रहे हैं कि आप जब आपको स्केदा मिलेगा हमें शेयर करें ताकि हम सारे देख सके आपको कौन से सवाल आए थे। अगर आप चाहते हो तो आप बोले, जब मिलेगा तब। स्केदा अभी नहीं मिला सर। नो प्रॉब्लम, टेंशन मुझे पूछना अगर हो सकता है। देखो ना, एक्चुअली ये स्केदा एक प्राइवेट पर्सनल चीज होती है और हर एक स्टूडेंट का उनके उसके अंदर उसकी इन्फॉर्मेशन होती है, वो दे इजाजत दे। मैं पूछता हूँ, जब मैं स्केदा देता हूँ ना, मैं स्टूडेंट को बोलते लिख के भेजो कि मुझे इजाजत है ये स्केदा दूसरों को बताने के लिए। तो ये पर्सन चलते, अगर वो खुद बोलेंगे दे दो मैं दे दूंगा, अगर वो नहीं बोलेंगे मैं भी थोड़ा टेंशन में था सर। मेरे से पहले एक बांग्लादेश का लड़का था, वो उसको नाम लेकर बुलाया तो उसके पता आपके 5 रह रहे हैं, मैं भी डर गया। मैं जब उसके बाद मेरा नाम बुलाया, मुझे बोलता है कि आप पास हो गए हो। मैंने बोला मेरे कितनी एरर गलतियां हैं, वो बोल रहा है कि अभी नहीं तुम पास हो गए। मैं फिर वो फाइल लेके बाहर निकल आया हूँ। नो प्रॉब्लम,
हमको पास होने से मतलब, मैं तो चाहता था आप 0 गलती से पास करो। हाँ जी मसीउल्लाह, आपको क्या पूछना है? السلام عليكم ورحمة فقط دا په غوښتل وپوښتم درنه چې مې تقریبا تاسو څومره وخت ټول تیر کړ د درس څومره وخت ما څونه ما ورځې درس ویلی ما هو تقریبا سر جی سره اتنه همیش چې خو زمال د اسناد کې لګ مشکلات او ولا کوټ چې بس کال مې نو یو شی بل شی الګ کارونه کې بندم کنه دا ټوله دا کوشش چې موږ د اخرنۍ شل 15 ورځې کې مار زور وته ورکو چې کوشش مغزو ته ورکړه چې ټو بزل وخت یې کنه اسناد که مکمل بس یو شل ورځې 15 ورځې مغزو ته بوج ورکړه چې دغه کوا په یو مېش کې دنه ته تیاریږي مشکل نشته امتحان ته ټیم راهو او وخت په ذل وخت مت راوي مننه ओके मनाना। रूहानी आपको क्या पूछना था? सर मैंने यही पूछना था भाई से कि अरोरा मादा पुख्तना कोला जमो खजान था माउस के दो कोला पास में मोबाइल के माउस से हम मरगरी ताक समर होलेगा और जजान खपल जान डेर डाडा कोम मातम د خره یو شل دوی شو نه ستا دغه ماته معلوم ده ستا دغه زما دغه یو رقم ستا ته زما پام سر سره په ما خبرو کړ ما به ډیر بوج واچو مغزو باندې اول سر کې مې 2-3 غلطین تر اوسه ورځ کې مې ډیر زور واچو به وو شپږ اته ته ورسېدلې به سر جیره ته ویل ډیر دغه ما کو به دغه مغزو باندې دغه چې سبې چې مزتله ما تقریبا دوس کې دی وګړي دوړو کې شپږ وو غلطین شو به مې دغه سپری وسته سر جی سره مې چوک آنلاین مو سره سبې وکړو هغه کې مې 2 غلطیان کې یو غلطي وکړه به سر راته ویل ته چلاړې دغه ډېر مغزو باندې ډېر بوج ما اسانه کینه چې بلک پته بیا کینه دغه کې په دې کلاس کې ټول منګو تاسو انډیوالا نظم یو بل هغه پکې د مرګره ځان پیژني هغه تاسو وایم مال په ایټالیا لایسنس نه ورکولای سوالونه ډیر شو تر واستل نه خو لایسنس ورکړي او ډیر هم تاسو کې چې په خیر لایسنس واخلي او د خیر ځای ان شاء الله زبه څه مشکل ان شاء الله به سر جی زما نمبر واخله माना सलाम अलैकुम। ओके शफी शौकत बहुत शुक्रिया आपका, दिल खुश कर दिया हमारा, डेढ़ मनाना। और अभी जब आप आओगे ना पक्की लाइसेंस करने के लिए तब भी आपने मुझसे रब्ता करना है ताकि मैं आपको पहले ट्राई में पास करा सकूं, ठीक है? इंशाल्लाह बेस्ट ऑफ लक। अभी आपकी जिंदगी शुरू हुई है यूरोप के अंदर, अभी देखो क्या मजे आते हैं। आपका भी सर जी बहुत बहुत शुक्रिया, आपके पढ़ाने का भी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं आप और बहुत आपने कोशिश किया सुबह उठकर भी। बस इंसान को थोड़ी कोशिश करने, दिमाग पर बोझ डालने, जैसा आप कहते हैं करें, इंशाल्लाह कामयाबी नसीब होगी। आमीन, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अब मैं रिकॉर्डिंग